मुस्तफ़ा आमिर के अगवा और कत्ल से शुरू होने वाला मामला अब मंशियात की खरीदो फरोख्त, मनी लॉन्ड्रिंग और साइबर क्राइम की तहकीकात तक फैल चुका है और हर दिन मुल्जिम अरमगान के मुख्तलिफ जराइम के इंकशाफात हो रहे हैं। मुस्तफ़ा आमिर के बेईमाना और दिल दहला देने वाले कत्ल की तहकीकात के सिलसिले में एक लड़की का बयान भी रिकॉर्ड कर लिया गया है और ज़राए के मुताबिक इस लड़की ने मुल्जिम अरमगान की जानिब से तशद्दुद और धमकियों की तस्दीक करते हुए कहा है कि अरमगान ने उससे भी लोहे के रॉड से तशद्दुद का निशाना बनाया और धमकियां दी थी। दूसरी जानिब मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के लिए DIG CIA मुक़द्दस हैदर की सरबराही में बनाई गई स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का आज पहला इजलास हुआ है, जिसमें ज़राए के मुताबिक अरमगान के खिलाफ मंशियात, मनी लॉन्ड्रिंग और साइबर क्राइम की तहकीकात के लिए मुख्तलिफ एजेंसियों की खिदमात लेने का फैसला भी किया गया है। इसके अलावा कल कौमी असम्बली की कायम कमेटी बराए दाखिला ने भी इस केस में FIA और ANF को तहकीकात का हुक्म दिया था और कायमा कमेटी के इजलास में पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली आगा रफ़ीउल्लाह ने इंकशाफ किया था कि अरमगान के खिलाफ जो तहकीकाती टीम है उसमें उसका रिश्तेदार भी मौजूद है। अहम बात यह कि 2 रोज़ पहले मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में 2 अहम गवाहों और अरमगान के 2 मुलाजमों गुलाम मुस्तफ़ा और ज़ुएब ने अदालत में मुल्ज़मान अरमगान और शिराज को शनाख्त कर लिया था और अपने 164 के बयान में दोनों ने 6 जनवरी की रात मुस्तफ़ा आमिर की अरमगान के घर आमद, फिर गालम गलोच और फायरिंग की आवाज़ें सुनने की तस्दीक की है। इसके अलावा दोनों गवाहों ने अरमगान की जानिब से खून साफ करने के अहकामात देने की भी तस्दीक की है। इस केस की तहकीकात में कल ये तफसीलात भी सामने आई थी कि मुल्जिम अरमगान के घर से 2 क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग मशीनें बरामद हुई थी, जिनकी मालियत 2 अरब रुपए है और मुल्जिम अरमगान गैर कानूनी कॉल सेंटर की आमदनी अमरीका अपने कज़न को भेजता था, जो उसे डिजिटल करेंसी में तब्दील करके मुल्जिम को वापस भिजवाता था। इन साइबर क्राइम्स की तहकीकात के लिए FIA ने 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। इन मामलात पर हम बात करेंगे और उसके लिए हमें ज्वाइन किया है DIG CIA मुक़द्दस हैदर ने। मुक़द्दस साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मुस्तफ़ा आमिर का जो मामला है ये केस किडनैपिंग का था, फिर ये अफसोसनाक मालूमात सामने आई कि उसको उसी दिन जिस दिन उसकी किडनैपिंग हुई थी उसी दिन उसको कत्ल कर दिया गया था, लेकिन इसके बाद से इस केस में बहुत पेशरफ्त हुई है। अब मंशियात भी जुड़ गई हैं इस केस से, मनी लॉन्ड्रिंग, साइबर क्राइम, ये तमाम तफसीलात सामने आ रही हैं। क्या ये जो अब केस इतना फैल चुका है, इससे जो ओरिजिनल केस था मुस्तफ़ा आमिर के कत्ल का, उससे कहीं फोकस तो नहीं हट जाएगा? थैंक यू जी, थैंक यू शहजाद साहब। देखिए, हम जो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं प्राइमरीली ABCC इन्वेस्टिगेट कर रही है, वो है किडनैपिंग और सब्सिक्वेंट मर्डर जो है, ये हमारा मेन केस यही है। बाकी जहाँ तक क्रिप्टो का ताल्लुक है, जो न्यूज़ मीडिया पे भी आ रहा है, सोशल मीडिया पे, उसके लिए वी आर नॉट दी कॉम्पिटेंट इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी। उसके लिए हमने FIA को रेफर कर दिया है। बाकी वो है, उनकी डोमेन है, वो इसको देखेंगे, इन्वेस्टिगेट करेंगे कि क्या ऐसी कोई चीज़ है या नहीं है। तो इस पे सिंध पुलिस के हिसाब से वी कैन नॉट कमेंट ऑन इट। राइट। एंड सेकेंडली, मुनशियात का जो आपने जिक्र किया, वो हमारा एक दूसरा यूनिट है, CIA का स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट, वो मुनशियात के नेटवर्क के इन्वेस्टिगेट कर रहा है। इस सिलसिले में इट इज नॉट एग्जैक्टली डायरेक्टली कनेक्टेड टू दिस केस, ये मुस्तफ़ा आमिर के मर्डर केस के साथ डायरेक्टली कनेक्ट नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो अरगमान के साथ चीज़ें कनेक्ट करती हैं, लेकिन वो इट इज इंटायरली जो SIU कर रही है। राइट। तो क्योंकि सोशल मीडिया पे और मैंने कुछ फैमिली के भी ऐसे रिमार्क्स देखे थे कि बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि केस फैल गया है और कहीं ऐसा ना हो कि कोई इसको डाइवर्ट करने की कोशिश हो, तो आप ये कह रहे हैं कि ABCC के पास जो केस है वो मुस्तफ़ा आमिर के कत्ल का केस है और वो एक सेपरेट केस है, उसका बराह रास्त मंशियात के या क्रिप्टो करेंसी के जो स्कैंडल के इस वक्त बातें सामने आ रही है उससे जुड़ा हुआ नहीं है वो? जी एग्जैक्टली, उससे कोई ताल्लुक नहीं है। हम ABCC CIA जो है उसने केस को इन्वेस्टिगेट किया है फॉर मर्डर एंड किडनैपिंग, एंड क्रिप्टो या मनशियात के जो केसेस हैं उसका डायरेक्टली इससे कोई ताल्लुक नहीं है। वो एक इंडिपेंडेंट है, उसका चालान अपना जमा होगा, उसका अपना ट्रायल होगा, उस बाकी केसेस से इसका कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं होगा। सही है। और अब तक इस केस में जो मर्डर का केस है मुस्तफ़ा आमिर के, उसमें कितनी पेशरफ्त हुई है और क्या ये केस एक हम कह सकते हैं कि मुस्बत सिमत में आगे बढ़ रहा है? क्योंकि इनिशियली तो अब तो जावेद ओडो साहब ने भी कहा है कि पुलिस की भी इसमें गफलत नजर आई, लेकिन अब आपको लग रहा है कि ये केस आगे बढ़ रहा है जिस तरीके से बढ़ना चाहिए क्रिमिनल केस? आपने देखा है कि अब ये इतना हाई प्रोफाइल मामला बन गया है कि कौमी असेंबली की कायमा कमेटी में भी इस पर बात हुई है। जी, ये बड़ा अच्छा इन्वेस्टिगेट हुआ है और आप देख लें कि विद इन 8 to 10 days CIA ने
اس کو ٹریک ڈاؤن کیا اور پولیس نے سارے ایویڈنس واٹ ایور پاسبل انکلوڈنگ دی ٹیکنیکل ایویڈنس ہو یا ان کی آپس میں کنیکٹیوٹی ہو یا ڈی این اے انالیسس ہو, ایوری تھنگ ہیز بین ڈن اور ان کولیبریشن ود دی گائیڈنس آف دی پروسیکیوشن آفس. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہمارے پاس بڑے اسٹرانگ ایویڈنس ہے اینڈ ویل پٹ اپ اے ویری گڈ کیس فار ٹرائل تھرو دی پروسیکیوشن. اور اس میں کوئی ایسی چیز ہمارے خیال میں کوئی چھوڑی نہیں گئی ہے, میرے خیال میں کوئی لوپ ہول نہیں ہوگا. ایون کہ اس میں ہم نے اب تک 164 کے بیانات یعنی ان کے نوکروں کے وہ بھی ہو گئے ہیں, ان کے جو امپلائیز تھے جنہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے, ویژولی دیکھا چیزیں, تو ہوپ فلی اٹ ول بی اے ویری اسٹرانگ کیس دیٹ ول پٹ اپ. مقدس صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ملازم کی گواہی ہے وہ تو اپنی جگہ موجود ہے 164 کا بیان, لیکن آپ صرف اس پہ ریلائی نہیں کر رہے, اس کے علاوہ ڈی این اے سمیت جو دوسرے فورنزک ایویڈنس آپ کو چاہیے اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے وہ بھی آپ کے پاس موجود ہے. جی جی ایگزیکٹلی. دیکھیں ریڈ کے بعد اس کا موبائل فون ریکور ہونا ہے 1 مہینے بعد, ارغوان کے پاس سے ایک مسنگ آدمی کا, اس کے بعد بلڈ سٹینز کو میچ کرنا اس کے کمرے میں ود مصطفیٰ میں, ڈی این اے کو میچ کرنا, بلڈ سیمپلز کو میچ کیا, اس کے بعد شراز کی گرفتاری, اس کا بیان, ان کی نشاندہی پہ ڈیڈ باڈی کی ریکوری, اس کی ایگزیمیشن اور پھر سبسیکوینٹ اس کی ڈی این اے میچنگ, یہ ساری چیزیں کنیکٹیوٹی ہے ہر چیز میں, سی سی ٹی وی کی ہے, گاڑی کی برآمدگی ہے. تو یہ اور پھر ان کی واپسی پہ جو یہ لوگ آئے ہیں اس میں ہمارے پاس ٹیسٹیمنی ہے وہاں کے ویٹرز کی اینڈ تھنگز لائک دیٹ. Too many things, too many evidence, اور all of them are very strong evidence that we have. It is not only ان کے بیان ہو, ان کے نوکروں کا, یہ ساری چیزیں کنیکٹیوٹی ساری ہم نے اسٹیبلش کی ہے. صحیح. تو انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن لیول پہ آپ سمجھتے ہیں کہ کیس اسٹرانگ ہے. ارمغان جو ملزم ہے اس کیس میں, اس کے والد کے ہم نے کئی انٹرویوز دیکھے ہیں, طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں, ان کا کیا اس کیس سے کوئی تعلق ہے؟ اور دوسرا, ان کیسز میں اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ملزم کی فیملی ہوتی ہے وہ یا تو مقتول کی فیملی پہ دباؤ ڈالتی ہے یا ویسے پولیس پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی ہے, انویسٹیگیشن پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی ہے. اس حوالے سے تو کوئی رکاوٹ نہیں ہو رہی کیس میں؟ نہیں, ناٹ ایٹ آل. دیکھیں وہ ان کے والد ہیں فرسٹ تھنگ, وہ ان کی اپنی مرضی ہے, واٹ ایور ہی سیز, وہ ان کی اپنی ایک پوزیشن ہے, ہی از دی فادر آف دی ڈیسیزڈ. باقی ہمیں تو کسی قسم کی انویسٹیگیشن میں کوئی مشکل نہیں آئی, نہ لمیٹیشن ہوئی. ہمیں تو بہت زیادہ جس طرح ہم جا سکتے تھے. آپ دیکھیں ڈی این اے کی رپورٹس بھی ہماری اتنی انہوں نے ہیلپ کی ڈی این اے لیب نے کہ ود ان 2 جو نارملی ٹیک سم ٹائم, ہمیں پریورٹی دی, ارجنٹ کیس بنا کے دیا. تو ہمیں تو بہت زیادہ اس میں بڑا فریلی ہم نے انویسٹیگیٹ کیا اور اسی لیے الحمدللہ وی ور ایبل ٹو ٹریس اٹ ڈاؤن. رائٹ. اور آج بھی گورنر سندھ نے کہا ہے کہ اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. اس سے پہلے چیف منسٹر سندھ بھی مراد علی شاہ صاحب یہ بات کر چکے ہیں. یہ بات درست ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جب ارمغان کو پکڑا گیا, اس کے بعد شراز کو پہلے پکڑا گیا, اس کے بعد سے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کیس میں روزانہ کی بنیاد پہ پیش رفت ہو رہی ہے, لیکن وقت کتنا لگ سکتا ہے اس میں؟ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیس جو ہے وہ بہت لمبے چلتے ہیں اور جو ملزم ہوتا ہے ایویڈنس کے باوجود ان کو سزا نہیں ہو سکتی. ایسا کوئی معاملہ آپ کو اس کیس میں ہوتا نظر آ رہا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ جلد اس کا جو ہے نتیجہ سامنے آ جائے گا؟ ہوپ فلی انشاءاللہ اس کا جلدی نتیجہ آئے گا, کیونکہ یہ ویسے ہی ہے ٹیررزم ایکٹ کے تحت کیس رجسٹر ہوا ہے اور آگے جا کے ٹرائل بھی اینٹی ٹیررزم کورٹ میں ہوگا, ATC کورٹ میں ہوگا. تو ہوپ فلی اب ٹرائل پہ ڈپینڈ کرتا ہے, لیکن واٹ وی فورسی از کہ انشاءاللہ جلد از جلد جو ہے اس کیس کا نتیجہ آئے گا. اور مقدس صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جب چھاپا مارنے گئی تھی پولیس کی ٹیم, CIA کی ٹیم انفیکٹ جب گئی ارمغان کے گھر تو DSP پہ فائرنگ بھی ہوئی, وہاں سے ہم نے دیکھا بھاری اسلحہ بھی ملا اور طرح طرح کی چیزیں ملی. تو لوگ بڑے پریشان تھے کہ ہمارے نیبرہڈ میں یہ کیسے آپریٹ کر رہا تھا, گارڈز بھی اس کے پاس 30-40 کہتے ہیں تھا, پیسے بھی اس کے پاس بہت زیادہ تھے. تو یہ ابھی تک آپ پتہ لگا سکیں کہ کیسے آپریٹ کر رہا تھا, کسی کی سرپرستی تھی اس کو حاصل یا نہیں؟ دیکھیں ہم ایک چیز میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا کہ واٹ وی آر انویسٹیگیٹنگ از رائٹ ناؤ دی مرڈر اینڈ کڈنیپنگ. باقی چیزیں اس سے اٹیچ ہیں. فار ایگزامپل اس کے پاس گارڈ سے ایک سوشل میڈیا پہ, لیکن وہ گارڈ اس کے پاس ہوتے تھے جہاں تک ہمیں پتا ہے اس وقت نہیں تھے جس دن ہم نے ریڈ مارا, اس سے 2-3 مہینے پہلے تک اس کے پاس گارڈ ہوتے تھے. سیکنڈلی پیسے اس کے پاس کہاں سے آتے تھے؟ وی سسپیکٹ اینڈ پروبیبلی اٹ واز اے کال سینٹر یا اٹ واز سم تھنگ, بٹ وی کین ناٹ سے اٹ فار وتھ سرٹینٹی کہ جی یہ پیسے یہاں سے آ رہے تھے, کہاں سے آ رہے تھے. وہ ہم نے جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ FIA کو ریفر کیا ہے, وہ آگے انویسٹیگیٹ کریں گے کہ جی یہ ایسی بات ہے یا نہیں ہے, واٹ ایور اس انویسٹیگیشن کا آؤٹ کم ہوگا. تو واٹ وی ایز اینٹی وائلنٹ کرائم سیل CIA
وی آر لمیٹڈ ٹو دی رابری مرڈر ود کڈنیپنگ کا کیس ہے جس کو ہم نے بہتر سے بہتر بنانا ہے سو دیٹ وی کین گیٹ اے پراپر کنوکشن.